देख रहे हैं BBC 24/7 न्यूज। मैं जमीलुद्दीन। देखिए आज की ताजा खबरें, बने रहिए हमारे साथ। खानकाह शराफ फतीब श्री इनायती शाह रजा L1 1941/19 स्थल मंदिर रोड बुद्ध बाजार संगम विहार नियर मॉडर्न सा बीवी पब्लिक स्कूल दिल्ली 1180। आज दिनांक 19 सितंबर 2024 को पत्रकारों ने मियां हुजूर सूफी मोहम्मद इसहाक शाह शराफती बशीरी इनायती से की मुलाकात। मियां हुजूर के मुंबई व सूरत गुजरात के दौरे से वापस आने पर दीन की तबलीग के सिलसिले में की गई गुफ्तगू। देखिए हमारी संवाददाता जमीलुद्दीन की खास रिपोर्ट BBC 24/7 न्यूज़। हजरत आपका महाराष्ट्र, मुंबई और गुजरात का दौरा रहा अभी, जी। तो उस दौरे में क्या खासियत देखने को मिलेगी? क्या कहेंगे, कहाँ कहाँ का दौरा हुआ? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छा और बहुत बेहतर दौरा रहा। यहाँ से मैं दिल्ली से वापी गया, इसके बाद दमन 4 दिन वहाँ क़याम किया। कुछ सिलसिले का काम हुआ, तकरीबन 42 लोग वहाँ मुरीद हुए और कुछ दीन की तबलीग हुई। और फिर मैं सूरत, वहाँ से दमन से सूरत वापस आया और कल मैं सूरत से गुजरात से वापस दिल्ली आया। 18 तारीख को सुबह मैं अपने वतन, अपने घर पहुंचा हूँ। तो अगर हम बात करें कि दिल्ली के लोगों में और गुजरात और जो मुंबई के लोग मिले आपको, जी, तो कितना फ़र्क देखने को मिला? क्या उनके अंदर जो सलाहियत, जो मोहब्बत थी, किस तरीके की थी? देखिए बॉम्बे के लोगों में एक चीज़ है, बहुत ही बिजी लाइफ है दिल्ली की तरह, और दीन के मामले में वहाँ के बॉम्बे के भी लोग और सबसे ज़्यादा गुजरात के लोग अक़ीदतमंद भी हैं। उनके अंदर बहुत ही बेइंतहा दीन की मोहब्बत है अल्हम्दुलिल्लाह, और बहुत ही अक़ीदतमंद है। तो गुजरात में तकरीबन हमारे 300 के लगभग हमारे मुरीद हो गए हैं गुजरात में, और इस दौरे में भी तकरीबन 55 लोग गुजरात में सूरत में मुरीद हुए हैं। तो बड़ी खुशी होती है कि हमारे बुज़ुर्गों ने इस नाचीज़ को इस काबिल बनाया। तो मेरा बस ये जी चाहता है कि मैं जो अब बची है ज़िंदगी, मैं अपने बुज़ुर्गों की मोहब्बत में, अपने बुज़ुर्गों की चाहत में, उनके इश्क में जो बची ज़िंदगी सारी कुर्बान कर दूं कौम की खिदमत के लिए, दीन की खिदमत के लिए। बस यही मेरी तमन्ना है कि हर शहर में, हर घर में, गांव-गांव में हमारे बुज़ुर्गों के चाहने वाले, नाम लेने वाले हो जाएं। यही मेरी दिल की तमन्ना है। इसीलिए मैं इसी ज़िद्दो-ज़हद में लगा रहता हूँ, मेहनत में। अल्लाह हमारी मेहनत कबूल फरमाए, और बस यही तमन्ना है कि जो बची ज़िंदगी है बुज़ुर्गों की खिदमत में, दीन के काम में गुजारनी है, बिना लालच गरज के कौम की खिदमत करनी है, दीन की खिदमत करनी है। अब कौन कौन से स्टेटों का दौरा करेंगे आप? अब इसके बाद हमारा इरादा है अहमदाबाद जाने का, और सबसे ज़्यादा मुझे बहुत पसंद आया शहर दमन। ये वापी एक शहर है, बॉम्बे से पहले गुजरात में पड़ता है वापी। उसी के जस्ट तकरीबन 15 किलोमीटर दूरी पे एक टापू पे एक सूबा है छोटा सा, और चारों तरफ समुद्र है, खाड़ी है। तो वहाँ के लोगों में अक़ीदत भी मैंने बहुत देखी, मोहब्बत भी, और बहुत ही वहाँ सुकून और शांति का लोग वहाँ मुझे मिला मामला, बहुत ही अच्छा, बेहतर। अक़ीदतमंद लोगों से क्या आपकी गुजारिश रहेगी, क्या उनको आदेश जारी करेंगे? देखिए जो हमारे अक़ीदतमंद हैं, हमारी उनसे एक ही गुजारिश है, जो हमारे मुरीद हैं,
کہ دیکھیے آپ لوگ جڑے ہیں بزرگوں کے راستے میں، تو آپ اچھے ایک اور نیک بن جائیں. بس آپ ہمیں ایک کپ چائے بھی نہ پلائیں، کبھی ہم زندگی میں یہ گلا شکوہ نہیں کر سکتے کہ ہم فلاں کے آ گئے تھے، انہوں نے ایک کپ چائے نہیں پلائی مجھے. ہاں، بس تم اچھے ایک اور نیک بن جاؤ، خوب محنت سے کمائیں، آپ اپنے بچوں کی اچھی پرورش کریں، پڑھائیں لکھائیں، اپنے ماں باپ کی عزت کریں، اپنے رشتہ داروں کو رشتہ دار سمجھیں، اور کچھ وقت نکالیں، روزہ نماز کی پابندی کریں، تاکہ ہم فخر کے ساتھ کہہ سکیں کہ یہ ہمارا ہے. آپ اچھی زندگی گزاریں، اصول والی، شان شوکت والی، اور دین سے ضرور جڑیں. بنا دین کے زندگی ادھوری ہے، بیکار ہے، کسی کام کی نہیں ہے. آخرت تو بالکل ختم ہے، خراب ہے اگر دین نہیں ہے تو ہم لوگوں کو یہی پیغام دیتے ہیں اپنے طور طریقوں سے، بات بچار سے، اخلاق محبت سے، کہ بیٹا اچھی زندگی گزارو، اور بنا لالچ غرض کے، کسی سے ایک ذرہ بھی کوئی خواہش کوئی تمنا نہیں رکھتے ہیں. چاہے فاقہ بھی کرنا پڑے، کبھی یہ گلہ شکوہ نہیں کہ یار وہاں گئے، وہاں کے لوگوں نے ہماری مہمان نوازی نہیں کی، یا ہمیں نذرانہ اچھا نہیں دیا. کوئی کسی چیز کی کوئی خواہش تمنا نہیں. الحمدللہ آج بھی ہمارے بزرگوں کی دعاؤں کا صدقہ ہے کہ آج بھی میں مزدوری کرتا ہوں، محنت کرتا ہوں. ایسا کاروبار دیا ہے ہمارے بزرگوں نے کہ ہم خود اتنا کما لیتے ہیں کہ اگر ہمیں لگے ہمارا کوئی مرید پریشان حال ہے، غریب ہے، تو میں مٹھی بند کر کے کبھی ایمرجنسی میں 10-5 ہزار اس کی ہیلپ مدد کر دوں. میں تو یہ نیت اور یہ سوچ رکھتا ہوں. اور جو ہمارے مریدین ہمیں نذرانہ بھی دیتے ہیں، جیسے میں کل گجرات سے واپس آیا تو میں نے دیکھا کہ 7,000 روپے، کچھ کم، تھوڑے بہت کم ہوں گے، 7,000 روپے تقریباً بچے. تو میں نے وہ الواری میں سنبھال کے اپنے رکھے کہ اب ہمارے دادا میاں کا عرس آ رہا ہے لکھنؤ میں، تو ہم اپنے بزرگوں کے پروگرام میں خرچ کر دیتے ہیں. دین کے کاموں میں، یا کوئی پریشان حال ہے، یا کسی بہن بیٹی کی شادی ہے، یا مسجد کے لیے، مدرسے کے لیے، کوئی دین کے کام میں ہی خرچ کرتے ہیں. ہم اپنے پرسنل، اپنی گرہستی میں، اپنے گھر میں اپنے بچوں کو یہ پیسے کبھی نہیں دیتے ہیں. ہم الگ رکھتے ہیں اپنے، تاکہ ہمیں اپنے پیسے سے نہیں خرچ کرنا پڑتے، وہی پیسے ہم اپنے اس کام میں یوز میں لے لیتے ہیں. کبھی دوسری جگہ جانا، کار میں پٹرول ڈلوانا ہے، کچھ بھی، تو اس پیسے سے ڈلوا لیا، کیونکہ ہم پھر دوبارہ دین کے کام کے لیے، تبلیغ کے لیے کہیں نکل رہے ہیں، جا رہے ہیں، تو ہم اس پیسے کو یوز کر لیتے ہیں. یہ ہمارا معاملہ ہے. اور بس اللہ سے یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ، ہماری یہ تمنا ہے کہ ہم سے بنا لالچ غرض کے جو بچی ہے زندگی، اللہ ہم سے کچھ خدمت لے لے لوگوں کی اور دین کی. بس یہی میری خواہش ہے.